करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अमन निसार बेग कादरी सुन्नी टीवी पर आपके सामने हाज़िर हुआ हूँ और जैसे हमने पहले ऐलान किया और करते रहे कि आज ये 3 बजे से लेकर पौने 5 बजे तक हमारी मजलिस मुज़ाकरा का इनेकाद हो रहा है, जिसमें हम बहुत अहम इशू को आज टच कर रहे हैं। इस बहुत अहम मसले पर हम इससे पहले अपनी कॉन्फ्रेंस में जो गुज़श्ता इतवार को हमारे दारुल उलूम कादर जिलानिया इस्लामिक सेंटर लॉन्ग साइड मैनचेस्टर में हुई थी, इस पर हम डिस्कस कर चुके हैं। उलमा किराम अपनी तहकीकात और तजर्बात से उस कॉन्फ्रेंस में इसका इदारे ख्याल कर चुके हुए, तो उसी की रोशनी में ये तय हुआ था कि हम आज के दिन उस पर हम मजलिसे मुज़ाकरा भी मुनक्कद करें, ताकि जो ख़वातीन हज़रात और उलमा किराम उस कॉन्फ्रेंस में डायरेक्टली शरीक नहीं हो सके थे, वो उनको उस कॉन्फ्रेंस की जो आउटकमिंग्स थी, उसके जो तहकीकात थी या जो गुफ्तगू हुई थी, उससे हम आप हज़रात को आगाह कर सकें। और ये भी कि इस सिलसिले में आपके अगर कोई सवालात हों तो हम आपसे सवाल लें और फिर उन सवालात का हम जवाब दें। हमारे साथ इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि बहुत मुहक्किकीन उलमा किराम हैं। ये बराए नाम नहीं कि वो रास्ते से उठ के मौक़क़ बनने वाले, बल्कि जिनकी वाक़तन तहकीकात अपनी ज़ाती हैं और ज़ाती मेहनत से जिन्होंने इस मसले पर बहुत कोशिश और जिद्दोजहद की है और अल्हम्दुलिल्लाह रातों में जाग जाग कर किताबों के मुताले कर के तो इस नतीजे पर पहुँचे हैं। तो आपको हम उनकी तहकीकात से मुस्तफ़ीद करेंगे, इंशाअल्लाह आप उससे इस्तिफ़ादा करेंगे। हमारे कुछ अभी उलमा किराम रास्ते में हैं, उम्मीद करते हैं इंशाअल्लाह वो भी जल्द पहुँचेंगे। तो मैं इस सिलसिले में आपको ये बताता चलूँ कि हमारी जो मुश्किलात क्या हैं इस वक्त, जो हमारे सामने मसला दरपेश है वो इशा के वक्त का तयन है। बहुत ज़्यादा इस हमारे पूरे मुल्क में, बल्कि पूरे यूरोप में एक इस शदीद मसले को लिया जा रहा है। और ज़्यादा तकलीफ़ दह बात वो ये है कि एक गली में अगर एक मस्जिद है तो वो उनके टाइमिंग हो रहे हैं, और 2 गली छोड़कर अगली गली में जो मस्जिद है वो नमाज़ इशा और वक्त में पढ़ रहे हैं। यूँ ही जैसे शाबान है, पीछे रजबुल मुरजब था, तो हमारे जो नेक इबादत गुजार बहन भाई हैं वो रोज़े रखते हैं। वही प्रॉब्लम थी कि उनका रोज़ा और वक्त में बंद हो रहा है। दूसरी जगह दूसरी एक ही शहर में अगर 4-5 मस्जिदें हैं तो वहाँ पर 4-4-5 वक्त मुख्तलिफ औक़ात में रोज़ा बंद हो रहा है और सब ने टाइम टेबल शाये किए हुए हैं और हर कोई ये समझता है कि उसी का टाइम टेबल सही है। तो इस तरह से हमें ये मुश्किलात ऐसे ही आप मुल्की लेवल पर भी है। तो आखिर इस मसले को किसी न किसी ने तो हल करना था। तो मरकज़ी जमात अहले सुन्नत बरतानिया व यूरोप के जब हमारे ये 22 मई को इलेक्शन हुए, इंतखाबात हुए इंदा 2 साल के लिए, तो ये सदारत की ज़िम्मेदारी मेरे कंधों पर डाली गई। और मैंने उलमा किराम और अपने बुज़ुर्गों के मशवरे से इससे पहले जब ये बात चल रही थी, सिर्फ़ इसी बुनियाद पर इससे इत्तेफाक़ किया था कि भाई मरकज़ी जमात अहले सुन्नत चूँकि हमारे बाद भाइयों की सुस्ती की वजह से एक डमी जमात बन गई थी जिसका कोई नामो निशान ही नहीं था। आहिस्ता आहिस्ता हमने बड़ी मेहनत से 31 साल इस पर लगाए और 1978 से इस पर काम करना शुरू किया, लेकिन आगे चंद हज़रात इस पर ऐसे और बस मुसल्लत हो गए कि उन्होंने 3-4 साल में कोई काम ना किया। तो मैंने अपने जो हज़रात सीनियर साथी, मेरे दूसरे इंतहाई दानश्वर साथी मरकज़ी जमात अहले सुन्नत में, तो मैंने उनसे यही बात की कि मैं इसकी ज़िम्मेदारी इस सूरत में लेना चाहता हूँ कि मैं जमात को जदीद तकाज़ों और ज़रूरतों के मुताबिक मैं इसे मुनज़्ज़म कर सकूँ। और इस वक्त जो हमें मसाइल दरपेश हैं, हम उन मसाइल पर हम गुफ्तगू कर सकें और उन मसाइल का हल निकालने के लिए कोशिश कर सकें। उन मसाइल में से जो अशद अहम मसाइल हैं, उनमें से मसला ये शदीद मसला कि हमारे औक़ात हम जो है उन पर हमारा इत्तेफाक नहीं है नमाज इशा और सुबह सादक पर कि रोज़ा किस वक्त बंद हो जाना चाहिए। हमारी जमात के सीनियर नायब सदर हैं अल्लामा मुफ्ती अख्तर अली कादरी साहब, उनका इस मामले में मैं शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने बार बार इस मसले को उठाया और हमने ये तय किया कि हम इंशाअल्लाह पहली तवज्जो इस मसले पर देंगे। ज़ाहिर है हमने नौजवानों को मुनज़्ज़म करने का भी बेड़ा उठाया है और अल्लाह के फज़ल व करम से हमने उसके लिए एक इंट्रोडक्टरी मीटिंग कर ली
اور 1 کو جو 11 بجے ہم انشاءاللہ ان کا بھی ایک کنونشن شیکسپیئر اسٹریٹ برمنگھم میں حضرت امیر ملت جامع مسجد میں ہم کر رہے ہیں انشاءاللہ. تو اس کے بعد پھر 1:30 بجے تک وہ یوتھ کنونشن ہوگا اور پھر 2 بجے ہماری دوسری کانفرنس شروع ہوگی. تو اس کا بھی ہم نے الحمدللہ شروع کر دیا ہے. اور اس کے بعد ہم یہ بھی چاہتے ہیں کہ ہم اپنی بہنوں، بہو، بیٹیوں، ہماری جو سنی خواتین ہیں ہم ان کو بھی منظم کریں. اور اس کے لیے ہم یہ بھی طے کر لیا ہے انشاءاللہ کہ ہم عید کے بعد ایک ان کا بھی کنونشن رکھیں گے، عید ملن پارٹی رکھیں گے، جس میں اپنی بہنوں کو اس میں ہم انشاءاللہ ان کا ایک بہت بڑا اجتماع کریں گے. تو اس طرح سے ہم قدم بقدم چل رہے ہیں. آج آپ کے سامنے جو ہم نے مسئلہ رکھا ہے اور آپ کی توجہ کے لیے کہ آپ نماز مغرب پڑھتی ہیں، بالکل نماز مغرب میں کوئی پرابلم نہیں ہے. فجر کی نماز کے معاملے میں کوئی پرابلم اس لیے نہیں ہے کہ فجر کی جو سورج طلوع ہوتا ہے، طلوع ہونے سے پہلے آپ سلام پھیر دیں گے تو فجر کی نماز ہو جائے گی. مسئلہ یہ شروع ہوتا ہے کہ شروع کب کریں فجر کو. تو یہ آپ اگر روزہ رکھیں تو روزہ بند کس وقت کریں. اور آپ کو پتہ ہے کہ 12 اگست کو انشاءاللہ پہلا روزہ ہوگا، تو ہمیں اس سے پہلے یہ سارے انتظامات کرنے ہیں. آج ہم یہ بھی کوشش کریں گے کہ مختلف شہروں میں جو متعدد 9، 10، 12 جو بھی ہمارے ساتھ ممکن ہو سکا، ان شہروں کے اوقات بھی ہم آپ کو بتا دیں کہ عشاء کا وقت ان شہروں میں کب شروع ہوتا ہے. اور تحقیقات کے مطابق یہ ہمارا حتمی فیصلہ نہیں ہے، ہماری یہ رائے کے مطابق کا تجویز ہے. ہمارے علماء کرام کو اور محققین کو اس میں حق ہے کہ اس معاملے میں ہمارے ساتھ گفتگو کرے، ہماری اصلاح کرے، مانے یا منوائے. تو اور اس مزید کنفرنسز بھی ہوں گی. تو اسی طرح سے ہم آپ کو یہ بھی بتائیں گے انشاءاللہ کہ آپ کے شہر میں فجر کی جو نماز کا وقت شروع کب ہوتا ہے، کس وقت آپ کو سحری بند کر دینی چاہیے. تو میں اس سلسلے میں ہمارے ملک کے ممتاز عالم دین اور ہمارے حضرت قبلہ عالم فخر اسلام حضور سیدی و مرشدی پیر سید عبدالقادر جیلانی مدد اللہ علیہ بہت فخر فرماتے ہیں، جن پر اور ہمارے علماء جن کو محقق اسلام کہتے ہیں، واقعتاً انہوں نے اسلامی فقہ پر اور تمام فنون پر ان کو الحمدللہ مکمل دسترس حاصل ہے. بہت بڑی لائبریری ان کے پاس ہے اور اس پر انہوں نے بہت ریسرچ کی ہے. میری مراد حضرت علامہ استاد العلماء پیر سید زید حسین رضوی ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ ان سے ضرور مستفید ہوں گے. آپ ان کے ارشادات سماعت فرمائیے. نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسول الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا. صدق اللہ مولانا العظیم و صدق رسولہ النبی الامین الکریم، ونحن علی ذالک من الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین. ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. گزشتہ اتوار کو دارالعلوم قادریہ جیلانیہ اسلامک سینٹر مانچسٹر میں علماء کرام کی ایک میٹنگ ہوئی، جس کے اندر بولٹن سے بھی علماء کرام تشریف لائے، شفیل سے بھی علماء کرام تشریف لائے، ہیلی فیکس سے آئے، بریڈ فورڈ سے آئے، مختلف شہروں سے حضرات. ہم نے دعوت تو سب کو دی تھی، جو حضرات تشریف لائے تفصیل کے ساتھ 3-4 گھنٹے اس عنوان پر گفتگو کی گئی. علماء کرام نے اپنے اپنے دلائل سے، اپنی اپنی معلومات سے ہمیں مستفید فرمایا. اور آخر اس کے بعد چند ایک باتوں پر اتفاق رائے سے فیصلہ ہوا، اور چند ایک باتیں وہ ہیں کہ جن پر ہم نے اس بات کو کھلا چھوڑا کہ باقی علماء کرام جو تشریف نہ لا سکے وہ بھی اپنی آراء سے ہمیں مستفید کر سکتے ہیں. اور اس وقت ہم سنی ٹی وی کی معرفت آپ سے مصروف گفتگو ہے. گفتگو کے بعد اگر آپ کوئی بات اس سلسلے میں معلوم کرنا چاہیں، دریافت کرنا چاہیں، تو آپ کو یہ پورا حق ہے کہ آپ ٹیلی فون کریں، اور ٹیلی فون کر کے جو بات آپ کی سمجھ میں نہ آئے اس کے بارے میں آپ تفصیل معلوم کر سکتے ہیں. گزارش یہ ہے کہ خداوند قدوس نے اپنے حبیب الحبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی معرفت ہمیں ایک ضابطہ قانون دیا، ایک دین عطا فرمایا، جو دین 2 عنوان کے اوپر مشتمل ہے. یوں سمجھیے کہ 3 عنوان پر. ایک تو دین کا حصہ وہ ہے کہ جس کا تعلق ہمارے عقائد سے ہے، اور ایک دین کا حصہ وہ ہے کہ جس کا تعلق ہمارے اعمال سے ہے، اور ایک دین کا وہ حصہ ہے کہ جس کا تعلق ہمارے معاملات سے ہے. یوں سمجھ